अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज जब हम बात कर रहे हैं तो बहुत सारे जावियों से और बहुत सारे एस्पेक्ट्स पर बात करना जरूरी है, क्योंकि आज सबसे पहले तो वजीर आजम इमरान खान ने बाकायदा कौमी असम्बली से उन्होंने खिताब किया, और आज जब वो पार्लियामेंट हाउस तशरीफ लाए तो उन्होंने अपनी पार्टी के MNA से, अपने अरकान से मुलाकातें भी की चेंबर हाउस में, अपने चेंबर में, और वहां पर कुछ उनके जो बातें थी या जो उनके बजट के हवाले से उनके शिकायत थी, उनके ग्रीवेंसेस थे या उनके जो पॉइंट्स थे, तजावीज़ थी, वो भी उन्होंने अलहदा सुनी। और फिर उसके बाद बाकायदा तौर पर कौमी असम्बली से वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब किया, और खिताब करते हुए सबसे पहले जो उन्होंने जो अटमोस्ट उनका जो फोकस रहा है इस खिताब में, वो यही रहा है कि किस तरह से लोअर इनकम ग्रुप को बचाने की कोविड के होते हुए कोशिश की गई है। खैर, ये तमाम बातें तो अपनी जगह पर मौजूद हैं, और वजीर आजम का ये जो खिताब है इन हालात में इसलिए भी मजीद मायने खेज हो गया है क्योंकि जुमे के रोज से नाजरीन बाकायदा बजट के ऊपर जो बहस है या जो इजलास है, बजट इजलास कौमी असम्बली का, वो तो जारी हो सारी है। अब इसके बाद अब बाकायदा तौर पर जुमे से वोटिंग शुरू होनी है। अब देखना यह है कि इस वक्त जो इसमें एक सियासी तौर पर बजट को पास कराने के लिए कौमी असम्बली से हमें वोट्स की जरूरत है या वोट्स की दरकार है, वो किस तरह से पूरी की जाएगी। इसमें काफी सारे डायनामिक्स हैं जो कि इन प्ले हैं, जैसे कि सबसे पहले तो जो एलआई BNP मिंगल है, वो हमें पता है कि अलायंस अपनी क्विट कर चुके हैं, उन्होंने पहले ही अनाउंस कर दिया था। उनके वक्त से हत्ता ये कि मुलाकातें, हुकूमती भी जो वक्त है वो भी उनसे बातचीत करने की कोशिशें कर रहा है, लेकिन इसके अलावा अपोजिशन की भी तरफ से उनसे उसी तरह से रवाबित वगैरह किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बलोचिस्तान से जो आज़ाद अरकान है या JWP वगैरह, ये तमाम, इनसे भी वजीर आजम जो है उन्होंने अपने वक्त को कहा है और अपनी पूरी पार्टी के लोगों को, और उन्होंने अपने जो की प्लेयर्स हैं पार्टी में, उन सबको कहा है कि वो मुलाकातें करें। तो कल भी इस सिलसिले में हुकूमती वक्त की इन तमाम बलोचिस्तान के जो दीगर अरकान हैं उनसे मुलाकातें हुई हैं, और उनके भी जो इसमें रिजर्वेशंस हैं या जो भी वो बातें रखना चाहते हैं वो हुकूमती वक्त ने कुछ हद तक एड्रेस करने की कोशिश की है। ऐसे में नाजरीन, जो हुकूमती अरकान हैं, क्योंकि मुंतखब ज़ाहिर है तमाम नुमाइंदगान हैं, इस वक्त कोरोना वायरस के मुश्किल हालात हैं, मईशत भी जो है वो इस वक्त मुश्किल से दो चार है, तो ऐसे में अवाम ऑब्वियसली अपने मुंतखब नुमाइंदगान से एक रिलीफ या फिर उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि ऐसे हालात में उनको कहीं ना कहीं से सहारा दिया जाए। तो ऐसे में नाजरीन, जो इवन PTI के भी जो अरकान हैं, उन्होंने भी इस हवाले से बात की कि बजट में मजीद रिलीफ होना चाहिए उनके लिए, अवाम के लिए, जो कि ऑलरेडी कोरोना वायरस के इस वक्त शिकार हैं और उससे मुसलसल तौर पर अफेक्ट हो रहे हैं एडवर्सली, और मईशत भी ज़ाहिर है इसी वजह से अफेक्ट हो रही है या इम्पैक्ट हो रही है। हमारे पास फिस्कल स्पेस पहले ही बहुत कम है और कॉन्ट्रैक्टेड है, लेकिन ऐसे में अगर मजीद रिलीफ की मांग की जा रही है तो वो किस हद तक मुमकिन है, ये बात करना जरूरी है। खैर, अब तो बजट बाकायदा पास होने का मरहला आने वाला है एक रोज बाद। देखना यह है, क्योंकि आज वजीर आजम इमरान खान बाकायदा खुद भी तशरीफ लाए हैं कौमी असम्बली, इस पूरी चीज का मकसद भी एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के तौर पर देखा जा सकता है, क्योंकि बजट अब बाकायदा तौर पर उस पर जो वोटिंग है वो जुमे से शुरू होगी, और फिर देखते हैं कि ये मामला कहां तक जाता है। एक तो ये बात जरूर है कि हुकूमत की तरफ से या जो एलाइज वगैरह की सिचुएशन है वो मैंने आपके सामने रखी, लेकिन एक दूसरी सिचुएशन में भी नाजरीन बात कर लेते हैं। अपोजिशन की तरफ से भी अगर थोड़ी सी इस पर बात कर लें, हमें पता है पिछले साल भी जो बजट था उसमें अपोजिशन अरकान को बड़े सख्त तहफ्फुज़ात थे, लेकिन हमने फिर भी देखा कि सरप्राइजिंगली और नॉट सरप्राइजिंगली बजट बाआसानी असेंबली से या पार्लियामेंट से पास हो गया था पिछले साल भी। तो इस मरतबा भी क्या हम इसी किस्म की चीज देखेंगे कि अपोजिशन के भी जो तहफ्फुज़ात हैं वो इस मरतबा बजट के पास होने में किसी तरह की रुकावट शायद ना बन पाए, अगर हम पिछले साल का एक प्रेसिडेंट लेकर चलें। और फिर सेनेट इंतखाबात में जो एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाने की कोशिश की गई थी सेनेट चेयरमैन जनाब सादिक संजरानी के खिलाफ, उसके भी खैर जो अवामिल हैं वो हमारे सामने हैं, वो भी जिस तरह से एक जो मूव था नाकामी का शिकार हुआ था, ये चीज भी हमें मद्देनजर रखनी चाहिए जब हम इस वक्त अपोजिशन स्ट्रैटेजी की बात करते हैं। तो पहला मौजू हमारा ये रहेगा कि क्या ऐसे हालात में बजट पास आराम से हो जाएगा। दूसरे मौजू पे बात करते हुए नाजरीन, हम हुकूमती कारकर्दगी पर बात करेंगे, क्योंकि जिस तरह से हम देखते हैं कि एक पूरा माहौल है इस हवाले से। कल भी इमरान खान साहब ने बाकायदा अपने पार्टी के तमाम लीडरों को और अपने तमाम जो उनके पार्टी के रहनुमा हैं उनको बुलाया, और उन्होंने थोड़ी सी इनमें बाहमी आपस में मफामत कराने की कोशिश की है। कल जनाब फवाद चौधरी और जनाब असद उमर की एक अच्छे माहौल में मुलाकात भी रही है। थोड़ी कोशिश ये की जा रही है कि गिले शिकवे दूर हों और सिर्फ परफॉर्मेंस या गवर्नेंस पर फोकस किया जाए।
ایسے میں ناظرین وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز صاحب بھی یہ اسٹیٹمنٹ دیتے ہوئے سامنے آئے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے واقعی باور کرایا ہے کہ 6 مہینے ہیں جس کے اندر جو کابینہ کے اراکین ہیں، خواہ وہ ایس اے پی ایمز ہوں یا وفاقی وزراء ہوں، ان سب کو یا اسپیشل اسسٹنٹس ہوں، ان سب کو صرف اور صرف کارکردگی پر اپنا فوکس رکھنا ہے۔ تو 6 مہینے میں ناظرین کیا یہ جو کارکردگی پر فوکس اور گورننس پر فوکس ہے یہ ممکن ہو پائے گا؟ یہ ہمارا دوسرا سوال ہوگا۔ اینڈ کمنگ ٹوورڈز دی تھرڈ کوسچن ناظرین، ہم بات کریں گے آئی ایم ایف کے ایک اور ان کی دی ہوئی وارننگ کی، جو کہ گلوبل ریسیشن کی طرف ایک دوبارہ اشارہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس وقت بھی پاکستانی معیشت ہو یا دنیا بھر کی معاشیات ہوں مشکل سے 2-4 ہیں، کورونا وائرس اس کی سب سے پرائمری وجہ ہے، اور ایسے میں اب کہا جا رہا ہے کہ مزید بھی ان مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جو یہ ریسیشن کا اس وقت ایک ماحول ہے یا دنیا بھر میں جو ریسیشن کی فضا ہے وہ مزید ایگریویٹ ہو سکتی ہے۔ ایسے میں پاکستان اسپیسیفک اگر بات کریں، ہماری ریمیٹنسز، ہمارے ایف ڈی آئیز یا ہمارا تجارتی خسارہ، ہم چونکہ امپورٹ اورینٹڈ ایک ملک ہیں، پاکستان اسپیسیفک اس کے کیا اثرات ہوں گے، تھوڑا سا یہ بھی آخر میں اسیس کرنے کی ہماری کوشش رہے گی۔ سب سے پہلے آغاز کرتے ہوئے وی آر جوائنڈ بائی اے ویری پرٹیننٹ گیسٹ پینل۔ پہلے تو میں تعارف کرا دوں، ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینیٹر نعمان وزیر صاحب وایا اسکائپ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا ہے، اکانومی اور ان تمام معاملات کو بڑی گہری نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ نعمان صاحب، آپ نے گریس کیا ہے پینل کو۔ ہمارے ساتھ ناظرین شزا فاطمہ خواجہ صاحبہ بھی تشریف فرما ہے، ممبر قومی اسمبلی، آپ پی ایم ایل این سے، ویری پرومیننٹ وائس فرام ہر پارٹی، اپنی جماعت کا موقف اور اپوزیشن کا موقف ہمارے ساتھ ان تمام معاملات پر ریلیونٹلی آن بورڈ رکھیں گی۔ پلیزر ٹو ہیونگ یو شزا، آپ نے وایا فون لائن ہمیں جوائن کیا ہے۔ ناظرین جناب لیاقت شہبانی بھی اسپوکس پرسن فار دا بلوچستان گورنمنٹ ہمیں وایا اسکائپ جوائن کر رہے ہیں، اور کیونکہ زیادہ تر یہ جو جوڑ توڑ کے معاملات اور سیاسی اس وقت معاملات ہیں جس کے لیے ایک لابی کی جا رہی ہے دونوں اطراف سے، ان کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے، تو ہم ریلیونٹلی جناب لیاقت شہبانی سے ہی جانیں گے کہ وہ کیسے دیکھتے ہیں اب آنے والے دنوں کو۔ ویلکم آن بورڈ جی لیاقت صاحب، آپ نے شکریہ ہمارے لیے وقت نکالا۔ نعمان وزیر صاحب، پہلے سوال سے اگر آپ ہی سے آغاز کر لیں۔ سر، جو پولیٹکنگ ہے وہ تو میں نے تھوڑا سا بیان کرنے کی کوشش کی ہے اپنے ابتدائیے میں، لیکن یہ فرمائیے گا کہ کیا آپ ایسے میں توقع رکھتے ہیں کہ بآسانی آپ کی حکومت بجٹ پاس کرانے میں کامیاب ہوگی؟ پچھلے سال واقعی آپ لوگوں نے کامیابی سے بجٹ پاس کرا دیا تھا، اپوزیشن کے تحفظات اس وقت بھی ایسے ہی تھے، اب آپ کیا ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں؟ دیکھیے، بجٹ کی پاس کرانے سے پہلے آپ نے جیسے ذکر کیا، سینٹ کا جو چیئرمین کا الیکشن جو تھا، جو نو کانفیڈنس موو تھا، اس کے اندر ہمارے پی ٹی آئی والے اور سارے جو باقی الائز تھے وہ تو مشکل سے 27 تھے، مشکل 28 تھے، اور 104 کے ہاؤس کے اندر وہ ہم نے وہ بھی جو نو کانفیڈنس موو تھا چیئرمین سینٹ کے خلاف، اس کو ڈیفیٹ کیا۔ تو ایسے بھی لوگ تھے پی ایم ایل این نے، پیپلز پارٹی نے، جو بڑے پیٹریوٹک ہیں، اور وہ اس کو دیکھتے ہوئے کہ نیشنل انٹرسٹ میں یہ ہے تو انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا۔ اور وہ چونکہ بائی ہینڈ نہیں ہوتا ہے، اٹس بیلٹنگ ہوتا ہے، تو اس کے اندر وہ سپورٹ آیا، اور وی ون ود اے کمفرٹیبل مارجن ان دی سینٹ الیکشن، نو کانفیڈنس موو اگینسٹ دی چیئرمین۔ اب جب آپ اس کی بات کرتے ہیں اس بجٹ کا بھی، تو میرے خیال میں حالانکہ ہماری اسٹرینتھ بھی آئی تھنک وی آر 152 ان دی نیشنل اسمبلی، 156، تو اس کے اندر ہمیں جو چاہیے 172 چاہیے ہوگا، وہ بھی میرے نہیں خیال میں دیٹ بگ اے پرابلم، کہ کافی ایسے لوگ بھی ہوں گے جو ہماری پالیسی کے ساتھ اگری کرتے ہیں، مطلب آف دا ریکارڈ جب ہمیں سائڈ لائن پر ملتے ہیں کہ لابی میں ملتے ہیں پی ایم ایل این والے، پیپلز پارٹی، دے اگری وتھ سم آف تھنگس، ویری گڈ پرفارمنس۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ایک مدر آف آل اکانومی ہوتا ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ فار دا فرسٹ ٹائم لاسٹ منتھ ہمارا 13 ملین کا پازیٹیو ہوا، پازیٹیو 13 ملین کا۔ اینڈ مائنڈ یو، یہ لاسٹ ایئر اس سے پہلے جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی، یہ 2 بلین یعنی 2000 ملین نیگیٹو مائنس میں چلتا تھا، یہ پہلی دفعہ 13 ملین کا۔ تو وہ یہ دیکھتے ہیں ٹھیک ہے ہماری ایکسپورٹس بھی کم ہوئی، لیکن آفٹر آل الٹیمیٹلی اٹ از کہ آپ نے کتنا پیسہ بچایا ہے، کتنا سیونگ کی۔ تو یہ چیزیں دیکھتے ہوئے ان دا ہارٹ دے نو دیٹ وی آر پرفارمنگ لارجر۔ اگر آپ ایک میکرو لیول پر دیکھتے ہیں تو وی آر پرفارمنگ ویری ویل۔ اور بجٹ بھی جو آیا ہے، بجٹ کے اندر جو پرپوزلز ہیں، بھی سینٹ فائنانس کمیٹی میں بڑی الیبریٹ قسم کی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی، سارے پارٹیز والوں نے اپنا پوزیشن بنا کر ایک ریکمنڈیشن کر وہ ساری پارٹی سے ریکمنڈیشن ہو کر آئی ہے، گورنمنٹ کے پاس آئی ہے، تو اس کے اوپر امپلیمنٹیشن بھی کافی حد تک ہو جائے گی، جو پاسبل ہے ود ان دی لمیٹڈ ریسورسز، فسکل اسپیس جو تھوڑا بہت ہمارے پاس اس میں کیا جائے گا۔ تو میرے خیال میں سینئر ایلیمنٹس وڈ پریویل فرام دی اپوزیشن آلسو ان دی پارلیمنٹ،
اور وہ ہمارے گورنمنٹ کے ساتھ جو ایک اچھا پرفارمنس کر رہی ہے, they will take part and we will easily have this budget approved from the parliament. یعنی سر آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف سے آپ کو ان لوگوں کا سپورٹ مل سکتا ہے جو کہ آپ کی پالیسی سے جب آپ سے بات کرتے ہیں تو وہ اتفاق کرتے ہیں, لیکن جو آپ کے خود کے الائز ہیں جیسے بلوچستان سے یہ جو بی این پی منگل نے تو خیر کوئٹ کیا ہے, پھر دو جو آپ کے آزاد اتحادی ہیں وہاں سے ان سے بھی بات چیت اس طرح سے جاری ہے, جے ڈبلیو پی سے بھی جاری ہے, کل بھی حکومتی وقت میں ملاقات کی ہے, آپ کو لگتا ہے اس اینڈ پہ آپ کو کوئی پرابلم پیش نہیں آئے گی؟ دیکھیے وہ رائٹ وی آر آن دا موو کہ ان کو باقی کافی لوگ ہماری بات چیت چل رہی ہے, پولیس خٹک صاحب بھی گئے, چیئرمین سینٹ سنجرانی صاحب بھی گئے, باقی ابھی آپ کو لیاقت شبانی صاحب بھی بتا دیں گے. وی آر آن ورکنگ آن اٹ اینڈ جو بھی ان کے جائز ڈیمانڈز ہیں اور جو پاسبل ہے ود ان یور لمیٹڈ ریسورسز تو اسی لمیٹڈ ریسورس میں کر رہے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, میں ایک بات آپ کو آنیسٹلی, میں کے پی کے سے میرا تعلق ہے لیکن آئی ایم اے ویری سافٹ کارنر ٹوورڈز بلوچستان. جو بھی بلوچستان میں اوور دی ایئرس وہاں ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں ہے جتنا ہونی چاہیے تھی. بڑی غربت ہے, بڑے کام کیے جانے چاہیے. کچھ حد تک اف سم ون ڈزنٹ مائنڈ دیٹ بیوروکریسی اور پالیٹیشینز نے وہاں چیزیں کی بھی نہیں, تو کرپشن لیول بھی کچھ ریلیٹیولی میرے اندازے میں کرپشن لیول سندھ میں اور بلوچستان میں ذرا زیادہ تھا جو اب کنٹرول. وی گاٹ اے ویری گڈ چیف منسٹر ماشاء اللہ. آئی فیل جب بھی میں اس سے ملاقات ہوتی ہے میں لگتا ہے کہ پہلی دفعہ یہ بلوچستان ٹھیک ہو جائے گی. تو وہ دیکھتے ہوئے ابھی ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا نیشن میرے خیال میں دے ول آلسو کم آن بورڈ ود اس. جو باقی جو ان کی لاجیکل چیزیں ہیں, اگر کوئی پہلے ایگریمنٹ ہوا تھا اور اس کے اندر کوئی چیز اب اس ود کورونا کمنگ ان وہ چیز پاسبل ہی نہیں کرنا, فزیکل اسپیس ہی نہیں ہے, تو وہ بھی ول شیئر ود دیم اینڈ ٹیل دیم کہ اگر یہ نہ کریں تو اس کا پیسہ کدھر سے آئے گا, کہاں سے لائیں گے. ہمارے پاس تو 3,900 بلین آپ نے جمع کیا, یا اگلے چلو 5,000 جمع کرتے ہیں, اگلے سال ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 5,000 بلین. اس کے اندر 3,000 تو ہم نے لون میں دے دینا ہے, 1,300 ہم نے فوج کو دے دینا ہے, 4,300 ہو گیا تو 700 بچا. تو 700 میں کیا کیا کام کریں گے, تنخواہیں بھی دینی ہے, پینشنیں بھی دینی ہے, 800 سے تنخواہیں پینشن بن جاتا ہے. باقی آپ نے پی ایچ ڈی پہ 670 پی ایچ ڈی پی میں رکھ دیا, کدھر سے کر سکیں, صوبوں کو بھی چلا جائے, کیا بچتا ہے, کچھ بھی نہیں بچتا. تو جو بھی آپ سے شیئر آپ پرابلم میں دیو, اگر وہ ہمارے جو ایلائز ہیں وہ اگر ان کے پاس کوئی اچھا پروپوزل ہے کہ اس سیکٹر کو ٹیکس کرو, ویری گڈ ویل ڈو دیٹ, لیکن ہے ہی نہیں, کچھ ہے ہی نہیں. یعنی وہ تو آپ یو ہیو ہارڈلی اینی فزیکل اسپیس. تو ہوپ فلی آئی تھنک اٹ وڈ ناٹ بی مچ آف کوئی خاص اتنا پرابلم نہیں ہوگا. اور انشاءاللہ یہ فرائیڈے سے جب اس پر ووٹنگ شروع ہو جائے گی, وی انشاءاللہ وی سیل تھرو کمفرٹیبلی ان نیشنل انٹرسٹ. رائٹ, تو سینیٹر صاحب از آف دا بلیف کہ کوئی پرابلم ایسا نہیں ہوگی اور لوگ سمجھیں گے کہ فزیکل اسپیس آلریڈی کانٹریکٹ ہو گئی ہے ہماری. شزا فاطمہ صاحبہ, اب آپ فرمائیے گا, آپ نے ریمارکس سنے ہیں سینیٹر نعمان وزیر کے, اب واٹس یور ویو, کیونکہ ایک انہوں نے مثال دی ہے سب سے پہلے اپنے ریمارکس میں کہ سینٹ چیئرمین کے خلاف جو ایک عدم اعتماد کی آپ تحریک لا رہے تھے, اس کے اوپر پھر انویسٹیگیشن بھی ہونی تھی, وہ اس انویسٹیگیشن کا آج تک واقعی کچھ نہیں پتا. تو ایسے میں کیا یہ حکومت کی توقعات کچھ حد تک جسٹیفائڈ ہیں کہ جو اپوزیشن کے کچھ اراکین ہیں جو کہ سیکنڈ کرتے ہیں گورنمنٹ کی پالیسی سے, یا اس وقت سمجھتے ہیں اس بات کو جو کہ نعمان صاحب فرما رہے ہیں کہ فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں, فزیکل اسپیس بہت کانٹریکٹ ہو گئی ہے, وہ غالباً ووٹ حق میں دے دیں گے بجٹ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے مونا, میں جہاں تک تو سینٹ کے الیکشن کی بات ہے, سینٹ کا الیکشن ایک سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہوتا ہے, اور ماضی میں عمران خان صاحب تھے جو اپنے ممبران کے خلاف کاروائیاں کیا کرتے تھے اگر ان کے خلاف ووٹ چلا جائے. تو آج اگر وہی حرکت دوسری طرف ہو رہی ہے تو اس کو یہ لوگ ضمیر کا جاگنا کہتے ہیں, اپنی طرف ہو تو اس کو ہارس ٹریڈنگ اور پیسوں کا جو ہے کرپشن کا معاملہ بنا دیتے ہیں. تو یہ ڈوئل جو سٹینڈرڈز ہیں یہ اس طرح نہیں ہونے چاہیے, جو میرا پرسنلی خیال ہے. دوسری بات جب آپ آتے ہیں بجٹ پہ, بجٹ ایک بالکل فرق بات ہے, ایک کمپیئرنگ ایپلز اینڈ اورنجز والی بات ہے. بجٹ کے اوپر تو اگر دیکھیں منی بل کے اوپر اگر آپ پارٹی کے خلاف ووٹ کریں تو آپ پارٹی آپ سے سیٹ لے سکتی ہے اور آپ اسمبلی کے ممبر لے رہتے. تو یہ آپ آئی ڈونٹ نو یہ کمپیریزن وہ بھی کس طرح رہا ہے یہاں پہ. منی بل جو ہے اس کے اوپر اوپن ووٹ ہوتا ہے, شو آف ہینڈز ہوتا ہے, اور آپ اس کے پارٹی کے خلاف آپ ووٹ دے ہی نہیں سکتے. تو یہ پورا جو آرگیومنٹ ہے یہ فلاڈ ہے.
کہ لوگ جو ہیں وہ متفق ہوں گے بجٹ کے ساتھ اور پھر وہ بجٹ کے لیے ووٹ ڈالیں گے، یہ نہیں ہو سکتا. ایبسولوٹ نمبر گیم ہے. اس وقت اگر آپ کی گورنمنٹ ہے، آپ اس وقت آپ کی حاضری زیادہ ہے تو آپ کا بجٹ پاس ہو جائے گا. آپ کی اس وقت حاضری کم ہے تو نہیں ہوگا. آپ کے الائڈ سے گیم آتی ہے کیونکہ کولیشن گورنمنٹ ہے. الائڈ اگر ان کے ساتھ کھڑے رہے تو بجٹ پاس ہوگا، نہیں کھڑے ہوں گے تو نہیں ہوگا. مطلب اس میں یہ نہیں ہے کہ یہاں سے لوگ ادھر چلے جائیں گے یا یہ لوگوں کو خرید سکتے ہیں اس طرح سے. تو بجٹ میرا جہاں تک اندازہ ہے ٹو بی فیئر پاس ہوگا، بیکاز نمبر جو ہیں اس وقت وہ ان فیور آف دی گورنمنٹ ہے. لیکن آ جائیں کہ بجٹ کے ساتھ کون متفق ہے اور کون متفق نہیں ہے، اس کے اوپر آ جائیں، یا ان کی پالیسیز یا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات ہوئی، فسکل اسپیس کی بات ہوئی، ڈیٹ ری پیمنٹ کی بات ہوئی. دیکھیے ڈیٹ ری پیمنٹ ہم سب کر رہے ہیں، ڈیٹ سروسنگ ہم سب کر رہے ہیں. ہم نے 5 سال میں 11,000 ارب قرضہ لیا تھا. ہم 5 سال پچھلے قرضے کی اور اپنے قرضے کی بھی ڈیٹ سروسنگ کرتے آئے. اس میں کوئی اس حکومت کے لیے نئی بات نہیں ہے. اب اگر اس حکومت نے 20 مہینے میں 11,000 ارب قرضہ لے لیا ہے، بالکل ان کی ڈیٹ ری پیمنٹ جو ہے ایک ڈراسٹکلی اوپر جائے گی. مگر اس کا سب سے بڑا جو اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ حکومت کی اپنی کانشیس مانیٹری پالیسی ہے کہ آپ نے اپنا انٹرسٹ ریٹ 13.5% کے اوپر رکھا. اب آج پھر سے مانیٹری پالیسی میں 1% کم کر کے ٹوٹل 7% پہ آ گیا. ہم آپ کو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، ریوائز ہوا ہے بالکل. ہم آپ کو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اگر اپنا پالیسی ریٹ 7 سے 8 ہم نے رکھا جی 5 سال رکھا، اس کی وجہ سے انویسٹمنٹ بھی آئی، معیشت بھی چلتی رہی. دیکھیے IMF کا ہم نے بھی لیا تھا جو پیکج تھا 2.5 سال میں ختم کر کے کمپلیٹ کر کے بالکل بند کر دیا تھا. IMF کا اتنا پریشر لے لینا کہ آپ نے اپنا پالیسی ریٹ 13.5% پہ چلا گیا، سبسڈیز کم ہو گئی، ملک میں مہنگائی جو ہے وہ 11% سے اوپر چلی گئی. اور یہ کرونا سے پہلے کی باتیں ہیں، کرونا کے بعد کی باتیں نہیں ہیں. شائع خرد و نوش کی جو مہنگائی کی سطح ہے وہ پرسنٹیج جو ہے وہ 20% سے بھی زیادہ ہے. تو ان چیزوں کے اندر اب آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا کہتے ہیں. دیکھیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ ملک کو بند کر دیں گے نا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا زیرو ہو جائے گا. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اگر آپ کی بوروئنگ ہو رہی ہے، آپ اس بوروئنگ کو افیکٹولی انویسٹ کر رہے ہیں. دیکھیں ہم نے 5 سال جو بوروئنگ کی اس میں اس ملک کی لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی، انرجی ایبسولوٹ انرجی کرائسس تھا، 22 سے 23 گھنٹے شہروں میں لوڈ شیڈنگ تھی. آج 1 گھنٹہ بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی. ہم نے اس ملک سے واضح پاکستان کے ساتھ مل کے دہشت گردی ختم کی، تقریباً 98% تک اس ملک سے جو ہے دہشت گردی ختم ہو گئی. اس ملک کے اندر سڑکوں کا انفراسٹرکچر کا جال بچھایا. آج عمران خان صاحب کھڑے ہو کے کہتے ہیں کنسٹرکشن کریں گے تو اکانومی بڑھے گی. جب ہم کنسٹرکشن کے میگا پروجیکٹ انفراسٹرکچر پروجیکٹ لگاتے تھے تو یہ کہتے تھے کرپشن ہو رہی ہے. مطلب ہر بات میں ڈوئل اسٹینڈرڈ ہے. دیکھیں نا جب ہم آئے تھے تو اتنا انرجی کرائسس تھا، اتنی دہشت گردی تھی کہ کوئی بندہ پاکستان میں انویسٹ کرنے کو تیار نہیں تھا. اسی لیے تب بھی میگا پروجیکٹ سی پیک اسٹارٹ کیا گیا تھا، امپلائمنٹ جنریٹ ہوئی تھی، انڈسٹری بڑھی تھی اور انویسٹمنٹ آنا شروع ہوئی تھی. یعنی ابھی جو قرضے لیے جا رہے ہیں وہ کہیں نظر نہیں آ رہے ہیں، اور آپ کے ٹائم پہ آپ کا یہ آپ فرما رہی ہیں کہ وہ پہلے نظر آتے تھے. میرا صرف آپ سے یہ عرض ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی پچھلے سال بھی بھی بہت مخالفت ہم نے دیکھی تھی بجٹ کے حوالے سے کہ یہ بجٹ بہت ہی آپ لوگوں نے ان اپروپریٹ ڈیم کیا تھا، لیکن پھر وہ بھی بآسانی پاس ہو گیا تھا اسمبلی سے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ غالباً آپ کی ریزسٹنس یا اپوزیشن کی طرف سے ریزسٹنس کم آئی تھی، اور جو آپ بات کر رہے تھے وہ مطلب قول اور فعل میں تھوڑا سا یہاں پر تضاد نظر آیا تھا؟ میں تھوڑا سا بس 30 سیکنڈ میں کمپلیٹ کر کے اس کا بھی جواب دیتی ہوں. تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی جہاں تک بات چل رہی تھی، ہم نے جو قرضے لیے ہم نے ان کو انویسٹ کیا، ہمارا GDP گروتھ ہم نے بڑھایا. ہم نے تقریباً ہمیں 2.5 سے 3% سے ملا تھا، ہم 5.3 پہ لے کے گئے. انفلیشن ہم نے کنٹرول رکھی اور اس کے باوجود جو ہے ہم نے امپلائمنٹ جنریٹ کی. 6.2% پاپولیشن کو پاورٹی سے باہر نکالا. یہ UNDP کی رپورٹ ہے. تو ہم نے اس کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ٹو GDP تھا وہ ایک اچھا ریشو جا رہا تھا، ملک ترقی کر رہا تھا. اب اس چیز کا کریڈٹ آپ 100 دفعہ لیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ختم ہو گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی کیوں ختم ہوئے. کیپٹل گڈس کی امپورٹ ختم ہو گئی ہے کیونکہ انڈسٹریل گروتھ پچھلے 2.5 سال سے نیگیٹو میں جا رہی ہے.
आपकी क्यों खत्म हो गई है करंट अकाउंट डेफिसिट? क्योंकि आपने जो है वो इम्पोर्ट ऑफ व्हीकल्स डोमेस्टिक ऑटो कार्टेल के साथ मिलकर इम्पोर्ट व्हीकल्स पे बैन लगाया, और इसके बावजूद आपकी डोमेस्टिक ऑटो इंडस्ट्री बैठ गई। ये दो मेजर चंक्स थे जिनकी वजह से आपकी इम्पोर्ट्स खत्म हुई, एक्सपोर्ट्स आपकी बढ़ी नहीं। करंट अकाउंट डेफिसिट आपका जो, अगर आप ये कहें आपके सिविलियन आपने वो भी नहीं की, जिस वजूहात की बिना पर हुई थी वो भी कोई ऐसा इतनी फेवरेबल नहीं थी। फिर बजट फिर आसानी पास हो जाता है तो अपोजिशन की रेजिस्टेंस क्यों कम होती है? देखिए, बजट में रेजिस्टेंस कम नहीं होती, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, सबने तकरीर की है। देखिए, बजट एक हमारा नेशनल मामला है, उसके ऊपर हम तनकीद भी करते हैं, हम मशवरे भी देते हैं। लास्ट टाइम हमने इनको कहा था, इन्होंने जो हदफ रखे हैं ये पूरे हो ही नहीं सकते। पाकिस्तान की 68 साल हिस्ट्री में पहली दफा ऐसा हुआ कि जो रेवेन्यू कलेक्शन थी वो पिछले साल से कम हुई। ये हम सोच ही कर रहे थे इनकी बजट से, इनकी फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसीज से। ठीक है, हम इनको बारहा कहते रहे, वो नहीं सुना। उसके बाद इनको 2 मिनी बजट लाने पड़े, उसके बावजूद इनकी टैक्स कलेक्शन पूरी नहीं हुई। आज ये दूसरा साल है मुसलसल कि पिछले साल से भी कम टैक्स कलेक्शन है, और ये कम टैक्स कलेक्शन कोरोना पे हम नहीं डाल सकते, क्योंकि कोरोना से पहले भी हमारी जो है तमाम चीजें मनफी में थी, चाहे वो जीडीपी था, चाहे वो इंडस्ट्री थी। तो ठीक है, राइट शिफा, आई विल गेट बैक टू यू। मैं वापस आती हूँ इस पे, और लियाकत साहब के भी रेलिवेंटली हमने कमेंट्स इस पे जानने हैं, क्योंकि ही हैज अ लॉट टू डू, जाहिर है क्योंकि वो बलूचिस्तान गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आफ्टर अ ब्रेक नाजरीन रुक करते हैं लियाकत शाहबानी साहब के मच अवेटेड कमेंट्स पे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए जनाब लियाकत शाहबानी, आपने ब्रेक से कबल शिजा साहिबा की भी गुफ्तगू आपने सुनी है और आपने सेनेटर नुमान वजीर की भी गुफ्तगू सुनी है। अब आपका क्या व्यू है? ये जो बजट के आसानी से पास होने का सवाल है, इसमें बहुत कुछ लेना देना है बलूचिस्तान से जो गवर्नमेंट के अलाइज हैं उनका, और ये जो बीएनपी मेंडल की अल्टीमेटली जो डिमांड्स हैं उनके साथ खैर बातचीत जारी है, गवर्नमेंट भी उनसे राब्ते कर रही है और अपोजिशन भी उनसे राब्ते कर रही है। आपको कितनी वेटेज लगती है उन डिमांड्स में और कितनी डुएबल लगती है? डिमांड तो अक्सर जो है उसमें वेटेज है, और ये डिमांड जो है मोस्ट ऑफ द डिमांड सिर्फ बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के नहीं बल्कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी की या शाहज़ैन बुख्ती साहब से या बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर जमातें, इवन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान नेशनल असम्बली हैं, ठीक है, आपने फ्लोर पे सुना होगा कासिम सूरी साहब के बहुत सारे स्पीचेज इस हवाले से मैं आपको याद दिलाता चलूँ कि जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान की इश्यू को बड़ा फोकस रखा और उससे एहतजाज भी करते रहे। देखिए, बलूचिस्तान का मामला जैसे सेनेटर नौमान वजीर साहब ने भी फरमाया कि ओवर द ईयर बलूचिस्तान को पसमानदा रखा गया, बलूचिस्तान के अवाम जो है मखलूकुल आल है, बलूचिस्तान में गुर्बत बाकी सूबों से बहुत ज़्यादा है, स्कैटर्ड पॉपुलेशन है, आधा पाकिस्तान इन टर्म्स ऑफ जियोग्राफी। अप्रैल 2010 से कबल तो पूरे बलूचिस्तान के अवाम जो है जो मिनिमम प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है उसके लिए वो स्ट्रगल करते रहे, तहरीकें चलाते रहे, और उस वक्त एनएफसी का जो फार्मूला था उसके तहत जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें वफाक का हिस्सा ज्यादा सूबों का कम था, और फिर ओरिजेंटल में अगेन सिर्फ पॉपुलेशन की बुनियाद पर उसकी तकसीम की जाती थी, जिससे बलूचिस्तान को कुछ नहीं मिलता। ये अप्रैल 2010 के बाद 18th अमेंडमेंट आया, 7th एनएफसी अवार्ड में कम से कम ये हुआ कि वर्टिकल में भी वफाक का जो हिस्सा कम हुआ, सूबों का बढ़ा, और ओरिजेंटल में जो फार्मूला है उससे 82% पॉपुलेशन को वेटेज दी गई, उस पर फिर 5% रेवेन्यू, 10.3% जो है उसमें जो इनवर्स पॉपुलेशन है डेंसिटी उसको, और कुछ गुर्बत को वेटेज दिया गया। उसके बाद थोड़ा बलूचिस्तान इस काबिल जरूर हुआ कि फेडरल डिविजनल पूल से बलूचिस्तान को कुछ रकम मिलना ज्यादा शुरू हुआ, और उससे मैं उस बहस में नहीं जाऊंगा कि वाकई उसमें करप्शन हुई है, पास में हुआ है, लेकिन अब ऐसे हालात नहीं है। लेकिन उस तमाम करप्शन के बावजूद भी बलूचिस्तान में एक तरक्की का सफर जो है कलील ही सही, कम ही सही, बैड गवर्नेंस के साथ ही सही, लेकिन उसका आगाज जरूर हुआ। आज आप यकीन कीजिए हमारा जो
तमाम इस वक्त 302 अरब रुपए जो हमारा बजट है 465 अरब का, उसमें सिर्फ सेंट्रल ट्रांसफर की तरफ हम देख रहे हैं। हमारे अपने महासिल जो है रेवेन्यू सिर्फ 40 अरब रुपए हैं। बलूचिस्तान के पास क्योंकि न यहाँ पर इंडस्ट्री है न यहाँ पर कोई बड़ी मार्केट है बलूचिस्तान में, जो बलूचिस्तान के जो रिसोर्सेज हैं, हमारी गैस है, मिनरल्स हैं, यही हैं। मिनरल्स को अब हम जाके डेवलप कर रहे हैं। 96 साल बाद पहली दफा बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने मिनरल पॉलिसी बनाई है। तो ये हमारे फ्यूचर के वो मेजर्स हैं कि बलूचिस्तान अपने पांव पे अपने महासिल अपने रेवेन्यू जनरेट करेगी। अब इशू ये है कि 18th अमेंडमेंट के बाद भी जो सूबों को सब्जेक्ट्स ट्रांसफर किए गए वो भी मुकम्मल डिवॉल्व नहीं हुए। मैं आपको मिसाल देता हूँ आर्टिकल 172 सेक्शन 3 का, जिसके तहत ऑयल गैस और ऑयल एंड गैस जिस सूबे से प्रोड्यूस होगा या दरियाफ्त होगा तो उसमें वफाक और सूबों का जो हिस्सा है वो बराबर होगा, लेकिन बराबरी की बुनियाद से सूबों को उसमें हिस्सा नहीं मिल रहा। फेडरल मिनिस्ट्री बनाई है लेकिन सूबों का उसमें शेयर नहीं है। इसी तरह इन्वायरमेंट ये डिवॉल्व सब्जेक्ट है। पहले पिछली गवर्नमेंट में इस पर एक डिवीजन बनाया गया, बाद में मिनिस्ट्री बनाया गया। इसी तरह एल्स है, मुकम्मल डिवॉल्व सब्जेक्ट है लेकिन उसमें उसको भी एक कंपोनेंट जो है वफाक ने रखा हुआ है। इसी तरह एग्रीकल्चर की कुछ कंपोनेंट है, फूड एंड सिक्योरिटी के हैं। तो गुजारिश ये है कि ये प्रॉपर जब तक तमाम सब्जेक्ट डिवॉल्व नहीं होते और इख्तियारात 18th अमेंडमेंट के तहत सूबों को नहीं मिलता, उस वक्त तक खसूसन बलूचिस्तान जैसा गरीब सूबा उसको माली मुश्किलात रहेंगी। अभी तो आप गालिबन सेकंड कर रहे हैं, क्योंकि जैसे वजीर आजम ये कहते हैं कि 18वीं तरमीम में कुछ चीजों को रिव्यू होने की जरूरत है, तो आप भी ये समझते हैं कि रिव्यू होने की जरूरत है और मुकम्मल तौर पर डिवॉल्व होने की जरूरत है जो ऑलरेडी डिवॉल्व सब्जेक्ट्स हैं उनके? 18th अमेंडमेंट इम्प्लीमेंटेशन कमेटी एक बनी थी, रजा रबानी साहब उनके चेयरमैन थे और वो इम्प्लीमेंटेशन पे काम कर रहे थे। अभी उसकी जरूरत है। रिव्यू की मैं बात नहीं करता, मैं वो जो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी है उसको फॉल करने और उसकी जो सिफारिशात है उस पर अमल दरामद की जरूरत है। दूसरी बात ये है कि ये इशू जो है ये पास्ट के हैं, पास्ट के जितने गवर्नमेंट्स हैं उनका जो रवैया है वो दुरुस्त नहीं रहा। ये पास्ट का बर्डन है, लेकिन इस पास्ट के तमाम बर्डन को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के कंधों पे लादना ये गैर मुनासिब रवैया है। हम इस रवैये के साथ नहीं है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी वो ये समझती है कि वक्तन फ वक्तन हमारे जितने रिजर्वेशन आए हैं बलूचिस्तान के और उस पर कोई हम कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। 4 जून को APCC की कमेटी में जब बलूचिस्तान की 47% स्कीमात को डिलीट करने की कोशिश की गई तो वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने न सिर्फ शदीद एहतजाज किया बल्कि उसका वॉकआउट किया। लेकिन हम शुक्रगुजार हैं साथ कि कोई सुनने वाला उसके ऊपर है। पहले तो कोई सुनने वाला भी नहीं था कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसका नोटिस लिया और उसी दिन वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब से उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कमिटमेंट किया कि जो बलूचिस्तान के स्कीमात हैं उससे कोई कट नहीं लगेगा, उसको ऑनर किया जाएगा और वो फेडरल PSDP का हिस्सा रहेंगे। डिमांड्स तो सारी ठीक हैं, लेकिन ये कि उनको वजीर आजम इमरान खान अलोन पर डालना जायज नहीं है, क्योंकि ये साल से चलने वाले मसाइल हैं। तो बलूचिस्तान अवामी पार्टी का मुकम्मल आप समझते हैं सपोर्ट हासिल होगा? आप अपनी पार्टी के बिहाफ पर ये वाउच कर रहे हैं कि बजट पास कराने में एटलीस्ट टू योर पार्टीज एक्सटेंड कोई कबाहत नहीं होगी, कोई परेशानी पेश नहीं आएगी गवर्नमेंट को? जी बिल्कुल, कोई परेशानी पेश नहीं आएगी और न पहले आए। 2 साल फेडरल गवर्नमेंट के साथ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ बलूचिस्तान गवर्नमेंट की अच्छी रिलेशनशिप रही है। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब का प्राइम मिनिस्टर साहब रिगार्ड करते हैं। रिजर्वेशन वक्तन फ वक्तन आते हैं, मुस्तकबिल में भी आते रहेंगे, लेकिन उसका कथन ये मतलब नहीं कि अपने किसी कोलिशन पार्टनर को किसी सख्त मरले पे आप आर्म ट्विस्टिंग शुरू करें और अनड्यू फेवर लेने की कोशिश करें। अब भी हमारे रिजर्वेशन जरूर हैं। 44 ऐसे स्कीमात जो वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने रखे थे, उनमें 2 उन्होंने ऑनर किए हैं। 42 उन्होंने कहा है कि PSDP प्लस में जो स्पेशल पैकेज होगा बाद अज़ां उनको अकोमोडेट किया जाएगा। तो प्राइम मिनिस्टर साहब के इस कमिटमेंट पे हमें यकीन है। रिजर्वेशन जरूर रहेंगे। फेडरल में जॉब्स का हमारा कोटा है, गैस प्रेशर में कमी का मसला है, लोड शेडिंग का मसला है, ये हमारे इशू जरूर हैं। लेकिन बजट में हम साथ हैं और न सिर्फ बजट बल्कि एज ए कोलिशन पार्टनर जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को हमारी जरूरत पड़ेगी हम उसके शाना बशाना आपको दिखाई देंगे। चलिए, बलूचिस्तान अवामी पार्टी का तो क्लियर ये मौकफ आ गया है कि जब भी जरूरत पड़ेगी गवर्नमेंट के साथ खड़े होंगे
اور جو ریزرویشنز ہیں یقیناً سنس دے بلونگ ٹو بلوچستان وہاں کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, وہاں سے منتخب ہیں, تو یقیناً وہ جو اپنی جگہ واجب ایک باتیں ہیں وہ موجود ہیں. کوئکلی موونگ آن ٹو دا نیکسٹ کوشچن. ناظرین, یہی میں سمجھتی ہوں کافی حد تک انٹرلنکڈ بھی ہیں کہ اب گورننس کے اعتبار سے یہ جو 6 مہینے کی بات کی جا رہی ہے, جو کہ وزیر اطلاعات شبلی فراز صاحب نے بھی اب کی ہے, کہ اب صرف گورننس پر دھیان دینا ہے, اور وزیر اعظم عمران خان نے اپنی پوری کابینہ کو اس کے اوپر کافی سخت الفاظ میں انہوں نے انسٹرکٹ کیا ہے. تو کیا یہ چیزیں ود ان دس پیسج آف ٹائم ممکن ہو پائیں گی کہ ہم صرف اور صرف گورننس پر دھیان دیں؟ اور جو فواد چودھری صاحب کا ایک انٹرویو بھی سامنے آیا تھا, اس میں جو انہوں نے کچھ باتیں کہی تھیں, خاص طور پر جو ان ہاؤسنگ یا ان ہاؤس جو ایک اختلافات ہیں ان کے حوالے سے, ان کو سیٹ اسائڈ رکھا جائے گا, کیا اب یہ ضرورت وقت ہے اس کو پورا کیا جائے گا؟ نعمان صاحب, آپ کا کیا خیال ہے اس پہ؟ اور اگر آپ کچھ بات کمنٹ کرنا چاہتے ہیں, جس طرح سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پر شیزا صاحبہ نے بات کی تھی, وہ بھی آپ فرمائیے گا, کیونکہ وہ کہہ رہی ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ضرور ہوا ہے لیکن وہ اچھی وجوہات کی بنا پر نہیں ہوا ہے. تھینک یو. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ جو ہماری پارٹی کے اندر آپ اکاؤنٹیبلٹی پروسیس ہے, آئی مین دس از نتھنگ بیٹر دین, کہیں اس سے بہتر چیز نہیں ہے. ہمیش کہ ہر پارٹی میں ایسا اکاؤنٹیبلٹی ہو, اور اتنے ووکل لوگ ہوں کہ یہ پرائم منسٹر کے سامنے بھی بات کر سکے, ہمت ہو. یہ تو میں تو اس پر بڑا پرائڈ کرتا ہوں. اور ہماری پارٹی میں یہ کہ چھوٹا 20-21 سال کا لڑکا ہو یا 80 سال کا آدمی, سب بات کرتے ہیں اپنا, وی شیئر آر ویوز ود ایچ ادر, اینڈ اس طرح اکاؤنٹیبلٹی جو پرائم منسٹر نے 6 مہینے کا ٹائم دیا, دس از اینی گڈ گورننس. کسی کارپوریٹ سیکٹر میں دیکھیے دنیا بھر میں کہیں اچھا گورننس دیکھ لیں, ادھر آپ کی چیز ہوتی ہے نون ایز KPI کی پرفارمنس انڈیکیٹرز, اور وہ ٹینجیبل ان کو ٹارگیٹ دیے جاتے ہیں کہ آپ نے یہ چیز اس طرح اچیو کرنی پڑے گی. تو یہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ جتنی منسٹریز ہیں, جو ہمارے منسٹرز وغیرہ یا ایڈوائزرز وغیرہ ہیں, دے ہیو ٹو اچیو سرٹن ٹارگیٹس. انہوں نے وہ چیزیں ٹھیک کرنی ہے, ویدر اٹ از PIA, ریلوے, گڈ گورننس, اینی ویئر, اس کو ٹھیک کرنا ہے, اس کو کرنا ہے. اور میں ابھی شاہزی صاحب مجھے بتا, شیزا فاطمہ صاحب بات کر رہی ہے, میں بڑا امپریس ہو گیا ان کی باتوں سے. گڈ پوائنٹ شی ریز. یہی چیزیں ہمارا جو ہے, میں تو کہتا ہوں ہمارا اپوزیشن ہے کہ ہمیں مدد کرتی ہے اچھی چیزیں بتانے کی, تو میں تو ویلکم کروں گا. میں تو ان کے جا کے گھر کے باہر بیٹھ جاؤں گا کہ آپ بتائیں میں کیسا بہتر کروں. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی پروسیس ہمارا چلتا رہے گا, ہوئے گا, اور جو کام ٹھیک نہیں کریں گے دل میں ریموو. خان صاحب کی ون آف دا بیسٹ کوالٹیز, ان کا بڑا قریبی دوست یا قریب ترین آدمی, اگر اس نے ٹھیک پرفارم نہیں کیا, اگر اس نے 2 نمبر کی, he doesn't take a second to remove him from this position. تو یہ ہمارا پروسیس ہے, یہ ہوتا ہے. خان صاحب بڑی سیدھی بات کرنے والے آدمی ہیں, یہ کریں گے. ایوری ون ہیز ٹو بی آن his toes and he has to deliver for the interest of Pakistan, not his own interest. ایک بات یہ میں نے آپ کو پہلے کہہ دی. دوسری بات میں شیزا صاحبہ نے جو بات کی, میں اس پر ایک اور بات کہہ دوں اس پر. لیکن جی اب ٹھیک ہے, ہمارا میجورٹی ہے, میجر سیٹس ہماری ہیں نیشنل اسمبلی میں, لیکن اور شو آف ہینڈ ہوتا ہے. یہ کوئی چھپ کر سینٹ چیئرمین کی الیکشن نہیں ہے, لیکن کورونا بھی ہے نا, بڑے لوگ آئیں گے بھی نہیں. تو یہ دیکھ لیتے ہیں کتنے لوگ آتے ہیں. پہلی سی بات ہے کہ میرے خیال میں تو مائی پرسنل ویوز PMLN فار اٹینڈنس کم تھی اپوزیشن رینکس میں سے. لیکن یہ بات ضرور ہے جو ابھی شیزا صاحبہ نے کی ہے نعمان صاحب, کہ ایک سیکرٹ بیلٹ کو اور ایک اوپن بیلٹ کو ہم غالباً کمپیئر نہیں کر سکتے اس طرح, کیونکہ پھر تو وہ ظاہر ہے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کھلے عام ہو رہی ہوگی. سیکرٹ بیلٹ میں تو آج تک پتہ نہیں چلا کہ وہ سینٹ چیئرمین کو مطلب ووٹ کس نے دیے. ایسے یہی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس آتا ہے کہ PTI میں تمہیں پتہ چل گیا اور ہم نے چھری چاقو چلا کر ان کو ہٹا دیا. ان کو بھی انہوں نے اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے تھی, نہیں ہوا, اس لیے وہ ابھی بھی ان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی ان کے ساتھ چلتے جا رہے ہیں. لیکن اس جو شو آف ہینڈز ہوگا, یا کھڑے ہو گئے سیٹ پر کھڑے ہو جائیں گے لوگ, وہ اس کے اوپر تو وہ اگر کوئی لوگ آئے نا, اور میں آپ کو مثال دی کہ کورونا کی وجہ سے کہتا ہے میرا سمٹم سے میں اس لیے نہیں آیا, تو پہلی بات ہے PMLN would support us. لیکن اگر وہ نہیں بھی کرتے تو مے بی مینی آف دیم وونٹ کم. ایک تو میں یہ شیزا فاطمہ صاحب کے جواب یہ دیتا ہوں. دوسری انہوں نے کہا جی ہمارا 13.5% ہم نے مارک اپ کیوں زیادہ کیا. پلیز ریمبر کہ ویدر اٹ از ڈالر روپی پیرٹی, وہ ہوتا ہے ریل افیکٹو ایکسچینج ریٹ کے مطابق. جیسے ان کے پارٹی والے مفتا صاحب نے آ کر جو کیا تھا, ویسے ہم بھی وہی کر رہے ہیں. اچھا, آپ جب ڈالر اوپر جاتا ہے آپ کا انفلیشن خود ہی ہوگی. انفلیشن جب اونچی ہوگی تو آپ نے ڈسکاؤنٹ ریٹ کو اس سے 1-2% اوپر رکھنا ہے. مجھے کوئی اکانومسٹ, کوئی آدمی یہ بتا دیں کہ جی آپ نے انفلیشن سے ڈسکاؤنٹ ریٹ کو کم رکھنا ہے, ایسے کہیں دنیا میں نہیں ہوتا.
तो डिस्काउंटेड मजबूर, अब इन्फ्लेशन नीचे आई है, तो आप आज देखते हैं आपका 7% भी हो गया। तो ये चीज। दूसरा एक मिनट बाद, दूसरा आपने जहां तक बात की FBR की परफॉर्मेंस, रिमेंबर फिगर्स जो क्या है, ऐसी मैं हवाई बात, मैं सियासी बात नहीं कर रहा, फिगर्स क्या है कि पहले 9 महीने में कोरोना से पहले FBR में ग्रोथ था रेवेन्यू में 17%, और विद इन कंट्री क्या ग्रोथ था, 27% ग्रोथ था। तो ये चीजें हैं। और जहां तक ड्रैप की आपने बात की, उस पर भी मैं कमेंट कर दूं। ड्रैप, मुझे बताएं, आप कुछ चीज भी करते हैं, ये कोई गॉस्पेल ट्रूथ नहीं है कि आपने उसके ऊपर साथ चलना है। आप एक ट्रेसर स्टडी करते हैं, देखते हैं कि जी जितनी भी अमेंडमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान में, अगर आप कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन 73 की ठीक थी, तो फिर ये बाकी अमेंडमेंट्स क्यों हुई है? अमेंडमेंट्स पर भी अमेंडमेंट्स हुई है। तो 18th अमेंडमेंट में अगर आपका ड्रैप ठीक था, तो पाकिस्तान में ड्रैप सारे प्रोविंसेस ने क्यों छोड़ दिया फेडरल लेवल पर, कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी जो फेडरल लेवल की करेगी, तो करते ना सारे प्रोविंसेस। तो ये एक ड्रैप है, वोकेशनल टेक्निकल एजुकेशन, वो भी आपने फेडरल लेवल पर छोड़ दिया सारे सूबों ने। क्यों छोड़ा? नेफ्टा को क्यों छोड़ा? तो ये चीजें हैं कि आपने 18th अमेंडमेंट, बेसिक चीज ठीक थी, डिवॉल्व टू लोकल बॉडी लेवल, ये करें, लेकिन उसमें जो कोताहियां हैं उनको ठीक करना कोई गलत बात नहीं है। ये नहीं वो जमाना गया, ऐसे बाय द वे कायदे आज़म भी एक जमाने में कांग्रेस में थे ना, वो भी पोजीशन चेंज है, कोई इतना स्टैंड नहीं होता कि आपने स्टैंड देना, जो बेहतर हो गया मुल्क के मफाद में हो गया, फैसला कल किया था गलत हो गया, आज मैंने रियलाइज किया, आई विल टेक अ न्यू पोजीशन। ये हमारा स्टैंड है। एंड 18th अमेंडमेंट को भी आपने एनालाइज करना है, और जो मुल्क के फायदे कि आप अग्री करते हैं कि जो अभी ठीक है, राइट। शेजा साहिबा, व्हाट्स योर व्यू? अब आप इस पे क्विकली रिस्पॉन्ड कीजिएगा कि गवर्नेंस अब ठीक करनी है, 6 महीने का वक्त है, और अकाउंटेबिलिटी का एक जो मरहला है वो, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान ने इससे पहले भी काबीना में रद्दोबदल की है, अगर फिर 6 महीने बाद वो ये फैसला करते हैं तो ये कोई नई बात नहीं होगी। देखिए, बात ये है कि जहाँ तक फेडरल रेवेन्यू की बात थी, कंपैरिजन में जरूर बड़ा परसेंटेज जो बताई गई, मगर वो कंपैरिजन अपने ही पिछले साल से कंपैरिजन किया गया, विच वाज अ वेरी पुअर ईयर इन पाकिस्तान हिस्ट्री इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू कलेक्शन। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, क्योंकि फिर इस तरह के नैरेटिव जब क्रिएट किए जाते हैं पब्लिक के अंदर कि वजीर आजम चोर हो, तो फिर आपका जो है लोग टैक्स नहीं देते, या वजीर आजम चोर हो तो महंगाई होती है, या वजीर आजम चोर हो तो गुर्बत बढ़ती है। जब इस तरह के स्टेटमेंट्स जो हैं या इस तरह के नैरेटिव अगेंस्ट पॉपुलर लीडरशिप या इलेक्टेड लीडरशिप क्रिएट किए जाते हैं, तो लोग अपने आप को जो पार्लियामेंट जैसा ऑगस्ट हाउस है उससे डिसोसिएट करना चाहते हैं। तो ये अनफॉर्चुनेटली ये जो एक नैरेटिव क्रिएट किया गया, उसी को अगर हम बेंचमार्क बनाएं, जो कि हमें आज ना बनाना चाहिए, ना हम बनाएंगे, लेकिन उस बेंचमार्क से तो फिर आप खुद अंदाजा लगा लें कि इस हुकूमत का स्टेटस क्या बनता है। देखिए, बात बिल्कुल ठीक है कि जो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी है हर सूरत होनी चाहिए, एंड आई स्टैंड बाय इट, होनी चाहिए। और जो पार्टी की खिलाफ वर्जी करते हैं, पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ जाते हैं, उनको अकाउंटेबल भी होना चाहिए। और लेकिन अब सीक्रेट बैलेटिंग का, आई गेस दैट इज द पर्पज ऑफ सीक्रेट बैलेटिंग, कि अगर कोई अपनी मर्जी से वोट देना चाहता है तो वो देता भी है। तो ये एक दो धारी तलवार की तरह है कि आप इसको किस तरह देखते हैं। जहाँ तक 18वीं तरमीम का मामला है, 18वीं तरमीम देखिए बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट कि कोई भी चीज़ जो है वो घर पे आखिर नहीं है, और अगर उसमें कोई कोताहियां हैं, कोई मसाइल हैं, तो उनको ठीक करना चाहिए। दो मसले हैं इसके अंदर। एक मसला ये है कि ये वक्त नहीं है सेंसिटिव टॉपिक्स को छेड़ने का, जब हमें मुल्क के अंदर यूनिटी चाहिए। जिस दिन आप 18वीं तरमीम को छेड़ेंगे, आपकी कितनी भी अच्छी इंटेंशन हो, सूबों से आवाजें उठेंगी। 18वीं तरमीम, दूसरी बात ये है कि उसको उसके प्रॉब्लम्स को दूर करने का मकसद मजीद सेंट्रलाइजेशन नहीं हो सकता, मजीद जो है डिवॉल्वमेंट जरूर हो सकता है। अगर आप सूबों को मजीद मजीद मुस्तहकम करना चाहते हैं तो अच्छी बात है। कहने का मकसद भी यही है कि मजीद डिवॉल्वमेंट। लेकिन हम बात ही इसी तरह में कर रहे हैं। जब हमें वजीर आजम साहब के खिताब में ये सुनने को मिलता है कि वज़राए आज़म जो हैं वज़राए आला जो हैं वो आमिर बन गए हैं, तो उससे ऐसा महसूस होता है कि उनकी बात नहीं मान रहे, वो खुद आमिर बन गए हैं, तो शायद हमें डिसेंट्रलाइजेशन की जरूरत है। लेकिन आई थिंक इट्स टू अर्ली टू कमेंट। अगर गवर्नमेंट असेंबली के अंदर जो भी मुसवदा लाएगी 18th अमेंडमेंट को लेके, हम उस पर देखेंगे। अगर तो वो मजीद सूबों को एम्पावर करेगा, हम 100% साथ होंगे, मगर अगर ये सेंट्रलाइजेशन की तरफ आएंगे तो फिर उनको हमारी हिमायत हासिल नहीं होगी।
जहाँ तक गवर्नेंस का ताल्लुक है और ये ताल्लुक है कि KPIs होते हैं, देखिए एब्सोल्युटली एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए KPIs जो हैं वो आपकी एक बेसिक बेंचमार्क होता है, और अगर आपके पास KPIs नहीं है तो फिर आप एक डायरेक्शनलेस जो है वो ऑर्गेनाइजेशन है। एंड एन ऑर्गेनाइजेशन एज बिग एज अ स्टेट ऑब्वियसली रिक्वायर्स उतने ही स्ट्रिंजेंट KPI। ये बहुत अच्छी बात है कि आप 6 महीने की डेडलाइन ठीक है, राइट शिजा, करें। फॉर द टाइम दैट आई हैव मैं जरा लियाकत साहब का भी इस पे व्यू ले लूं, फिर क्विकली आई विल मूव टू द थर्ड क्वेश्चन जिसमें हम ग्लोबल रिसेशन और पाकिस्तान स्पेसिफिक उसके जो इम्पैक्ट्स हैं उनकी बात करेंगे। लियाकत साहब आप फरमाइएगा, अभी शिजा ने ये बात बड़ी क्लियर की है कि अगर सेंट्रलाइजेशन की जाएगी 18वीं तरमीम में तो उसकी हिमायत एटलीस्ट उनकी जमात नहीं करेगी, लेकिन अगर मजीद डिवॉल्व किए जाएंगे सब्जेक्ट तो उसकी हिमायत जो है वो नून लीग एटलीस्ट उन्होंने अपनी जमात तक बात की है कि वो की जाएगी। आप इस चीज से मुत्तफिक हैं और ये जो गवर्नेंस वाली बात है आप अग्री करते हैं कि 6 माह काफी होंगे गवर्नेंस के पैमानों पे पूरा उतरने के लिए? जी, शिवदा साहिबा ने जो डिसेंट्रलाइजेशन और डेवोल्यूशन के हवाले से जो उन्होंने अपने अफकार का इजहार किया है, मैं उसका खैर मकदम करता हूँ। ये बहुत अच्छी सोच है। देखिए पूरी दुनिया में 28 बड़े जो फेडरेशंस हैं उनमें वो उसी वक्त तरक्की कर गए जब उन्होंने मैक्सिमम प्रोविंसेस को जो है इख्तियारात दिए। आपके अमेरिकन जो फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट है उस पर 18 आइटम्स हैं, और इस वक्त पाकिस्तान दुनिया के उन चंद बेहतरीन फेडरेशन में अब उसका नाम आ गया आफ्टर दी 18th अमेंडमेंट कि आपने कंकरेंट लिस्ट खत्म कर दिया। हालांकि इंडिया में अभी तक कंकरेंट लिस्ट उनके जो लेजिस्लेटिव लिस्ट है वहाँ पे वो पड़ा हुआ है, लेकिन हमने उसको खत्म किया। बहुत सारे मामला में बेहतरी आई और फिर सूबों की आप देखिए परफॉर्मेंस बेहतर हुई। देखिए सूबे मजबूत होंगे तो वफाक मजबूत होगा। पाकिस्तान इन्हीं सूबों का नाम है, इसी वफाकी जो टेरिटरी है इसी का नाम है, और इसी पाकिस्तान से जिस कोई एक भी इसमें एरिया अगर कमजोर पड़ेगा, उसमें पसमानदगी होगी, उसमें गुर्बत होगी, उसमें मुश्किलात होंगे, तो पाकिस्तान ही को उसका जो है नुकसान होगा। एज ए पाकिस्तानी पूरे 22 करोड़ आवाम को यकसान तरक्की देने के लिए जरूरी है कि खसूसन फिर सूबे बलूचिस्तान का इसलिए ज्यादा बनता है कि गुज़िश्ता 70 सालों से बलूचिस्तान नजरअंदाज रहा है और एक गवर्नमेंट में नजरअंदाज रहा है। प्राइम मिनिस्टर साहब से हमारा यही उम्मीद वाबस्ता है। एक तो ये कि उनकी जमात को पहली दफा मौका मिला है, दूसरा ये वो पहली दफा प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तीसरा ये कि उनके दौर में बलूचिस्तान की किसी हुकूमत को न टॉपल किया गया है, न किसी इस तरह की साजबाज का हिस्सा रहे हैं। वो एक नए लीडर के तौर पे इमर्ज होके आए और बलूचिस्तान के अवाम को उम्मीदें वाबस्ता है उनके साथ। पिछले फेडरल PSDP में बलूचिस्तान का हिस्सा जब 80 अरब रुपया रखा गया तो हम फूले ना समाये, हमें बहुत खुशी हुई। इस दफा भी 85 अरब रुपए फेडरल PSDP में बलूचिस्तान के लिए एलोकेट किए गए, जो कुल फेडरल PSDP का तकरीबन 13.2% बनता है। लेकिन हमें उम्मीद है कि इससे भी आगे बढ़ेंगे। बलूचिस्तान को जियोग्राफी की बुनियाद पे देखें, बलूचिस्तान को पॉपुलेशन की बुनियाद पे आप कभी तरक्की नहीं दे सकते। हमारी इतनी पॉपुलेशन नहीं है, 2 बड़े बॉर्डर हम संभाल बैठे हैं, बलूचिस्तान के मसाइल ज्यादा है, बलूचिस्तान को आपने डेवलप करना है। फिर सीपैक की जब आप यानी वो NSC फॉर्मूला जहाँ पर आबादी के लिहाज से मुख्तस किया जाए तमाम वसाइल को, वो वर्केबल है ही नहीं बलूचिस्तान के होना हमारा। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है। नुक्ते नजर ये है कि NFC के फार्मूले में जब 82% वेटेज दिया गया है पॉपुलेशन को, इसको कम किया जाए, गुर्बत को ज्यादा वेटेज दिया जाए, स्कैटर्ड पॉपुलेशन को फोकस किया जाए। जी, जहाँ जितनी गुर्बत है वहाँ पर उतने ज्यादा वसाइल हमारे लगने चाहिए। पसमानदगी की बुनियाद पे लॉ ऑर्डर के इशू थे, तो जैसे पाटना में उस वक्त टेररिज्म का इशू था, तो NFC में उसके लिए इजाफी। अच्छा राइट, मैं जरा मुझे लियाकत साहब इजाजत दीजिएगा, एक मैंने तीसरे अपने टॉपिक की तरफ बढ़ना है और नाज़रीन अब हम इसी के साथ अपने तीसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि ग्लोबल रिसेशन का समय है और ऐसे में पाकिस्तान भी उसी तरह से इम्पैक्टेड है जैसे कि दुनिया भर इम्पैक्टेड है। तो लिहाजा ये जो FDIs, रेमिटेंस, तिजारती खसारा, ये काफी सेंसिटिव इंडिकेटर्स हैं हमारी मईशत के लिए। ऐसे में क्या एक्सपेक्ट किया जाए जब IMF ने एक और वार्निंग दे दी है कि ये ग्लोबल रिसेशन मजीद बढ़ेगा? स्टार्टिंग फ्रॉम यू नमान साहब, आपका इसके ऊपर कमेंट वेरी ब्रीफ प्लीज। मैं तो देखिए आपको बताऊं कि अभी ये जो डेटा है, वर्ल्ड का डेटा है कि क्या रिसेशन कितना है। UK -11%, इटली -11%, यूरोप एरिया -9%, कनाडा -8%, जर्मनी -6% और पाकिस्तान -0.4%। तो ये मैं नहीं, पाकिस्तान नहीं बल्कि जो मुल्क भी ऑयल इम्पोर्टिंग मुल्क है उनके ऊपर इतना इसका इम्पैक्ट नहीं होगा, बल्कि वो फायदे में रह जाएंगे।
सो बी पाकिस्तान बी ए नेट ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री, हम फायदे में रह जाएंगे. हमें कॉन्सेंट्रेट क्या करना चाहिए, हमें अपने PSDP को ज्यादा करना चाहिए, एक्सपोर्ट पर भी कम, इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन एंड PSD पर खर्चा ज्यादा करें कि लोकल लोगों को जॉब्स मिले. जैसे शायद अब्बासी साहब ने एक दिन TV पर सुन रहा था, कह रहे थे 6,700 से 5,000 बिलियन कर दे PSDP. आई पार्टली अग्री, इतना नहीं हो सकता लेकिन ज्यादा होगा तो बहुत बेहतर चीज होगी. जी शिजा साहिबा, नौमान साहब का ख्याल है ऐसा ऑयल इंपोर्टिंग होते हुए हमें इतना इम्पैक्ट नहीं आएगा. व्हाट्स योर व्यू? देखिए, मेरा एक बात ये है कि मैं गवर्नमेंट की जो पिछले 2 साल में हमारी इकोनॉमी का हाल रहा है, हम कोरोना से पहले -0.38% ग्रोथ पे थे. ये मार्च के फिगर्स हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के, कोरोना की इम्प्लीकेशन से पहले. तो अभी भी अगर हम -0.4 पे हैं तो एक डिप्लोरेबल कंडीशन है, क्योंकि जो भी हम जो -0.4 है ये पिछले साल की 1.9 से कंपेयर कर रहे हैं. तो रियल टर्म्स में हम काफ़ी ज़्यादा मतलब बुरे हालात में हैं. इन हालात में हमें इस वक्त जो है, अगर ये हमारी तजवीज़ है तो हमें डिमांड साइड पे फोकस करने की ज़रूरत है. और लोकली बिल्कुल सही बात है कि हमें लोकल इंडस्ट्री और एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने की ज़रूरत है, मगर हमें हर वो कदम उठाने की ज़रूरत है कि इकॉनमी के अंदर मनी सर्कुलेशन बढ़े. और ये जो मिनिमम वेज मिस हो गया पूरे बजट में से, या जो आपने पे स्केल लोगों का मिस हो गया आपसे बढ़ाना, जो इन्फ्लेशन है वो 11% से ऊपर है. और सैलरीज अगर आप नहीं बढ़ाते तो रियल टर्म्स में तो लोगों की जो सैलरीज हैं वो 11 से 20% के दरमियान कम हो रही हैं जो टेक होम है. ठीक है, राइट. तो वो अगर आप इनको जो है लोग गुर्बत को खत्म करें, इस वक्त फिस्कल इनपुट, फाइनेंशियल इनपुट इस तरह का दें, पॉलिसी इस तरह की दें कि डिमांड ताकि पैसे की सर्कुलेशन स्टार्ट. ठीक है जी. लियाकत साहबा, आप ये बताइएगा, आखिरी बिल्कुल एक जुमला मेरे पास वक्त है. देखिए मोना, 1929 से ग्रेट डिप्रेशन आया, उस वक्त पूरी दुनिया जो है ग्लोबली इस तरह कनेक्टेड भी नहीं थे मार्केट. फिर भी उसके असरात 10 साल से ज़ायद तक वो दुनिया की मईशत पे नजर आते रहे और नाकाबिल यकीन हद तक जो है महंगाई बढ़ी और इम्पैक्ट तमाम सेक्टर्स में आए. 2008 से जो रिसेशन आया अमेरिका से, फिर वेस्टर्न ममालिक और पूरी दुनिया पे उसके असरात सामने आए. और वो सिर्फ ऑयल तक, इन प्रोडक्ट्स तक महदूद नहीं रहे उसके असरात. पूरा एक फिस्कल क्रंच आया, बैंकिंग सेक्टर, स्टॉक एक्सचेंज और खसूसन प्रॉपर्टी के मेरे पास आई एम अनफॉर्चुनेटली लेफ्ट विद ओनली दिस बिट ऑफ टाइम. Thank you to the lady and gentlemen, Shiza Fatima Khwaja Sahiba, Senator Nouman Nazir, Janab Liaquat Shehwani. Nazreen, that will be all from us. Inshallah, see you again. Allah Hafiz.